अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सऊदी अरब की अहम तरीन ख़बरें, आज 29 मार्च 2020 है। नाज़रीन आप देख रहे हैं मुबारक हुसैन यूट्यूब चैनल। कोरोना से चौथी हलाकत, मज़ीद 99 मरीज। सऊदी अरब में हफ्ते को मज़ीद 99 अफराद के कोरोना टेस्ट मुस्बत आने के बाद ममलिकत में मजमूई मरीजों की तादाद 1203 हो गई। वजारत सेहत ने रियाज में कोरोना में मुबतला सऊदी शहरी की हलाकत की भी तस्दीक की है। अब तक कोरोना से हलाक होने वालों की तादाद 4 हो चुकी है। वबाई मर्ज कोरोना से अब तक 37 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। हफ्ते के दिन सबसे ज़्यादा रियाज शहर में कोरोना के मरीजों की तस्दीक हुई, जिनकी तादाद 41 और अलखबर में एक मरीज के कोरोना में मुबतला होने की तस्दीक हुई है। वजारत सेहत की जानिब से जारी होने वाली तफसीलात के मुताबिक हफ्ते के रोज़ सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में कोरोना के जिन 99 मरीजों की तस्दीक हुई है, इनमें रियाज में 41, जद्दा 18, मक्का मुकरमा 12, कतीफ 12, मदीना मुनव्वरा 6, तबूक 3, खमीस मशीद 3, अबहा 1, हफूफ 1, खुबर 1 और सियात में एक मरीज की तस्दीक हुई है। वजारत सेहत के ट्विटर अकाउंट पर कहा गया है कि हफ्ते के रोज़ जिन नए मरीजों की तस्दीक हुई है, इनमें से 10 मरीज बैरून मुल्क से आए थे, जबकि 89 मरीज लोकल कैरियर की वजह से इस वबाई मर्ज का शिकार हुए। त्री असना तर्जुमान वजारत सेहत का कहना था कि सऊदी अरब का शुमार दुनिया के 10 बेहतरीन ममालिक में होता है, जहां कोरोना के हवाले से मसाली हिफाजती इंतजाम किए जा रहे हैं। अब तक 51,000 अफराद का कोरोना टेस्ट किया जा चुका है। लोडिंग गाड़ियों के ड्राइवर कर्फ्यू से मुस्तस्ना। सऊदी अरब में इदारा अमन आइमा की जानिब से कहा गया है कि अशियाई खुर्दनोश ले जाने वाले ट्रक और गाड़ियाँ कर्फ्यू से मुस्तस्ना होंगे। लोडिंग गाड़ियों के ड्राइवरों को कर्फ्यू पास की ज़रूरत नहीं। वेब न्यूज़ सबक ने इदारा अमन आइमा की जानिब से जारी बयान के हवाले से बताया कि कर्फ्यू औकात के दौरान ऐसी हैवी ड्यूटी गाड़ियों के ड्राइवर मुस्तस्ना होंगे जो गजाई अशिया की मुंतकली के फ़राइज़ अंजाम देते हैं। अदारा अमन आइमा ने अशियाई खुर्दनोश, सब्ज़ी और फलों के ताजरों को हिदायत की है कि वो अपने तमाम मुलाज़मीन को इस अमर की इतला दें कि इदारे की जानिब से अशियाई खुर्दनोश ले जाने पर कोई पाबंदी नहीं। बयान के मुताबिक ड्राइवरों को इन शहरों में आमदोरफ्त की भी इजाज़त होगी, जिनमें आम लोगों के आने जाने पर पाबंदी है। वाजिया रहे, सऊदी वजारत दाखिला की जानिब से पूरे मुल्क में रात का कर्फ्यू नाफिज है, जबकि रियाज, मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकरमा में कर्फ्यू का आगाज़ सुपहर 3 बजे से होता है, जो सुबह 6 बजे तक जारी रहता है। वजारत सेहत की हदायत पर मदीना मुनव्वरा के 6 इलाकों में 2 हफ्तों के लिए 24 घंटों का कर्फ्यू लगाया गया है। ताहम मुतासर इलाकों में रहने वाले अशियाए खुर्दनोश या तिब्बी ज़रूरियात हासिल करने के लिए घरों से निकल सकते हैं। नकलो हरकत इंतहाई महदूद होगी। इन इलाकों में रहने वाले दूसरे इलाके में नहीं जा सकते। नए ओपेक प्लस महादे के लिए रूस से रब्ता नहीं हुआ। वजारत तवानाई ने तेल की आलमी मंडी में तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए नए ओपेक प्लस महादे के अमकान से मुतल्लिक सऊदी और रूसी वज़राए तवानाई के दरमियान किसी रब्ते की तरदीद की है। बयान के मुताबिक तेल मंडी में तवाज़ुन का महादा तय करने के लिए सऊदी अरब और रूस के दरमियान किसी तरह के कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। सऊदी खबरसा इदारे SPA और अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वजारत तवानाई ने यह बयान रूस के एक आला अहदेदार के इस बयान के बाद जारी किया है, जिसमें कहा गया था कि रूस ओपेक प्लस के अरकान की तादाद बढ़ाने के लिए सऊदी अरब समेत कई मुल्कों से रबते में है। रूसी अहदेदार ने यह भी कहा था कि हमारा मकसद तेल मंडियों को कंट्रोल करने के लिए मुश्तरक मादे के इम्कानात बेहतर बनाना है। रूसी इन्वेस्टमेंट फंड के चेयरमैन ने बयान में कहा था कि अगर दीगर ममालिक ओपेक प्लस में शामिल हो जाएं, तो ऐसी सूरत में तेल मंडी में तवाज़ुन के हवाले से ओपेक प्लस का नया मादा हो सकता है। निजी इदारों में मुलाजमीन की हाजिरी की हद कितनी?
تفتیشی دورے کر کے اس پر عمل درآمد کرایا گیا ہے۔ سعودی عرب میں ریاض ریجن میں وزارت انفرادی قوت و سماجی بہبود نے نجی اداروں میں ملازمین کی حاضری کی انتہائی حد 40% مقرر کر دی ہے۔ ریاض ریجن میں وزارت کے متحد اداروں نے تفتیشی دورے کر کے اس پر باقاعدہ عمل درآمد کرایا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ریاض ریجن میں مکتب العمل لیبر آفس کے ڈائریکٹر عبدالکریم نے بتایا کہ فارمیسیوں اور کھانے پینے کی اشیاء فروخت کرنے والی مارکیٹوں کے تفتیشی دورے کر کے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے مقررہ احتیاطی تدابیر اور ضوابط پر عمل درآمد کے بارے میں اطمینان حاصل کیا گیا۔ عبدالکریم نے کہا کہ تفتیشی دورے ریاض شہر کے تمام محلوں، کمیشنوں اور تحصیلوں میں موجود تمام فارمیسیوں اور تجارتی اداروں میں کیے گئے۔ لیبر آفس مکتب عمل کے متحد تفتیشی ادارے کے افسر بدر العتیبی نے بتایا کہ تمام نجی اداروں پر یہ پابندی لگائی گئی تھی کہ کسی بھی نجی ادارے میں اس کے کل کارکنان کے زیادہ سے زیادہ 40% ملازم ہی دفاتر میں حاضری دیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمان نے کرونا کے انسداد کے لیے کی جانے والی کوششوں کے پیش نظر حرم مکی شریف میں عملے کی آمد رفت محدود کرنے کی منظوری دی ہے۔ حرم مکی شریف انتظامیہ کی طرف سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ حرم مکی شریف میں آمد و رفت کو محدود رکھنے کے لیے فیصلہ کیا گیا ہے کہ ایک دن میں ایک حمام تمام جماعتوں کی امامت کریں گے جبکہ دو مؤذن اذان دیں گے۔ انتظامیہ نے کہا ہے کہ اس طرح ایک دن کی نمازوں کی امامت کے لیے کتنے اماموں کو حرم آنے اور جانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ انتظامیہ نے کہا ہے کہ امام اور مؤذنوں کا جدول جاری کیا جائے گا جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ حرم میں ایک طرف عملے کی آمد و رفت محدود ہوگی تو دوسری طرف اماموں اور مؤذنوں کی باری کئی دن بعد ہوگی۔ مدینہ کے 6 محلوں کے رہائشیوں کی آمد و رفت پر پابندی۔ کرونا کے انسداد کے لیے مدینہ کے 6 محلوں میں احتیاطی تدابیر مزید سخت کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ ان محلوں کے رہائشیوں پر انتہائی ناگزیر حالات کے علاوہ آنے جانے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مدینہ منورہ گورنریٹ نے اعلامیہ جاری کر کے کہا ہے کہ مدینہ منورہ کے محلے شریبات، بنی ظفر، قربان، جمعہ، بنی خدرہ اور اسکان کے بعض حصوں کے رہائشی گھروں تک محدود رہیں۔ گورنریٹ نے کہا ہے کہ مذکورہ محلوں کے رہائشیوں پر صبح 6 بجے سے دوپہر 2 بجے تک گھر سے نکلنے کی اضافی پابندی ہے۔ گورنریٹ نے کہا ہے کہ احتیاطی تدابیر مزید سخت کرتے ہوئے مذکورہ محلوں کے رہائشیوں کو 24 گھنٹے گھروں میں محدود رہنے کی ہدایت کی گئی ہے اور یہ 14 دن تک جاری رہے گا۔ سعودی حکومت کی طرف سے لگائی جانے والی 15 دن کی پابندی کے 15 دن 29 مارچ 2020 کو پورے ہو چکے ہیں، تاہم سعودی حکومت کی طرف سے نیکسٹ لائحہ عمل کا اعلان نہیں کیا گیا۔ مزید سعودی عرب میں 15 دن کی پابندی کے بعد ڈومیسٹک فلائٹس پر پابندی لگا دی گئی تھی، اس کے بعد 21 دن کے لیے پورے ملک میں کرفیو لگا دیا گیا ہے۔ مزید سعودی آفیشلز کی طرف سے ابھی تک کوئی اپڈیٹ نہیں آئی ہے کہ 29 مارچ کے بعد آگے کیا فیصلہ کیا جائے گا، مگر تمام لوگ یہ جانتے ہیں کہ 21 دن کے لیے لگائے جانے والے اس کرفیو کے دوران یہ پابندی قائم رہے گی۔ تو ناظرین، یہ تھی 29 مارچ 2020 کی سعودی عرب کی اہم ترین خبریں۔ اگر آپ سعودی عرب سمیت تمام عرب کنٹریز کی اپڈیٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔